बच्चों को बार बार खाना न दें, बार बार खाना बच्चों को न दें, जब तक कि एक वक्त का खाना हजम नहीं हो। दूसरी, हर माँ बाप चाहते मेरे बच्चे खाएं, बच्चों को ज्यादा खिलाना मुजीर है। कमाते ही हम बच्चों के लिए, लेकिन हमें तरबियत भी तो करनी है। एक बहुत अच्छा सा वाकया याद आया। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने घर के आंगन में दरख्त लगाया। वो दरख्त यूं झुका, जब यूं झुका तो दिल में ख्याल आया, चलो कभी किसी दिन लकड़ी लगा के सीधा कर लेंगे, चलो कभी किसी दिन। वो कहाँ, वो तो बढ़ता ही जाता था और वो सूखता जाता था, मजबूत होता जाता था। अब वो जब घर से निकले तो एक दिन सर में चोट आई। उन्होंने अब उसे सीधा करना चाहा तो हाथ दर्द करने लगे, लेकिन दरख्त सीधा न हुआ। हमारे बच्चों का हाल भी यही है। ये जब बच्चे होते हैं, हम जिधर मोड़ेंगे ये मुड़ेंगे, हम जो फिक्र पैदा करेंगे पैदा होगी, जिधर ढालेंगे ढलेंगे। जिस दिन ये तनावर दरख्त बन गए, तुम इन्हें कहीं नहीं ढाल सकते, कहीं नहीं झुका सकते। हम जवान होने के बाद कहते मौलाना मेरे बेटे को सुधारो तो सही। आपने बिगाड़ा, मौलाना सुधारेगा? कौन सुधार सकता है? अब उसे अगर कोई सुधारेगा तो किसी वली की नजर सुधारेगी। हाँ, बचपने में जब तरबियत के दिन थे, क्यों तरबियत हमने नहीं की? देखें सैयदा फातिमा को इमाम हसन इमाम हुसैन में झगड़ा हुआ। मौला हुसैन दौड़ते हुए आए, अम्मी मुझे भाई हसन ने मारा। बेटा ये नहीं सुनना चाहती किसने मारा, क्यों मारा, मैं तो बस इतना जानती हूं जो अपने अब्बा से सुना है, जब दो मोमिन लड़ते हैं तो अल्लाह नाराज होता है। अम्मी अल्लाह नाराज होता है? फिर वो क्या करता है? जिससे नाराज होता है उसको जहन्नम में फेंकता है। फिर वो राजी कैसे होता है? बेटे अगर सजदा कर लो तो वो राजी हो जाता है। माँ ने क्या करवाया? सजदा। यही सजदा कयाम करबला में मौला हुसैन को याद है। देखा, ये बचपने की तरबियत है। गोद में कुरान पढ़ाया, गोद में कुरान सुनाया, मौला हुसैन ने नेज़े पे कुरान सुनाया। माँ की तरबियत ये बनाती है। खाने में बच्चों को दस्तरखान पे बिठा के माँ वक्त दे, बैठे जानवरों की तरह चारा डाल करके मालिक की तरह दूर न हट जाए। माँ की जिम्मेदारी है, बैठे देखे मेरा बच्चा कैसे खाता है। और एक खास बात, औलाद किसकी सोहबत में रहती है, इस पे भी माँ की नजर होना चाहिए, बाप की नजर होना चाहिए। पहली बात तो फकीर का मशवरा यह है जो हमने अपने बुजुर्गों से सुना है, हत्तल इम्कान बच्चों को दोस्त बनाने से बचाओ। बचपने में जितने कम दोस्त हैं उतनी आफियत है, और जवानी में जितने ज्यादा दोस्त हैं उतनी आफियत है। क्योंकि दोस्त तो आजकल माल की बुनियाद पर, खूबसूरती की बुनियाद पर, कार और जो है वो बाइक की बुनियाद पर बनते हैं। इस्लाम में दोस्त तो अल्लाह के लिए बनते हैं। फारूक आजम कहते हैं मेरे दोस्त तो ज्यादा हैं, इसलिए कि मेरे रसूल ने फरमाया क़यामत के दिन उसके दर्जात बहुत बुलंद होंगे जिसने अल्लाह के लिए लोगों को अपना दोस्त बनाया हो। लेकिन अल्लाह के लिए दोस्त तो कैसे? जब तू खुदा को भूले तो वो खुदा की याद तुझे दिला दे, वो दोस्त है। वो नहीं कि चल फिल्म देख कर आते हैं, वो दोस्त तो नहीं, वो दुश्मन है। चल गाने सुनते हैं, वो दोस्त नहीं, वो दुश्मन है। वो फला के अफेयर के मामलात में पड़ते हैं, वो दोस्त नहीं, वो दुश्मन है। देखो बच्चे किसकी सोहबत में रहते हैं। सोहबत बच्चों को बिगाड़ती भी, बनाती भी। नबी का बेटा गलत सोहबत में पड़े, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा वो काफिर हो गया। सोहबत बहुत अहमियत रखती है। हजरत मौलाना रूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि सोहबत का असर ऐसे है जैसे भट्टी और इत्र की। अगर तुम अतार की दुकान पे जाओ, वो अतर ना भी दो तो भी तुम्हें खुशबू मिल जाएगी, और अगर तुम भट्टी पर बैठो लोहे की, वो तुम्हें चटका ना भी लगाए तो भी भट्टी से धुआं तुम्हारे चेहरे को परागंदा कर देगा। शेख सादी शिराजी कहते हैं एक मर्तबा में मिट्टी मलकर नहा रहा था, मैंने क्या देखा कि उससे गुलाब की खुशबू आती। मैंने मिट्टी से पूछा, ओ मिट्टी तू तो मिट्टी है, तेरे अंदर गुलाब की खुशबू कैसी? मिट्टी ने जवाब दिया, चंद दिन गुलाब की सोहबत में रही, मेरे अंदर भी गुलाब की सी खुशबू आ गई। ये है, अच्छों की सोहबत में रखो। अब बताऊं अच्छा माहौल तुम्हें कहां मिलेगा मेरी बहनों? कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं। इन सुन्नी दावत इस्लामी वालों को दुआ दो कि तुम्हारे बच्चों को अगर अच्छा माहौल चाहिए तो सुन्नी दावत इस्लामी का माहौल मौजूद है, नेकियों का माहौल मौजूद है, काफलों का माहौल मौजूद है, इज्तिमात का माहौल मौजूद है।
اپنے بچوں کو نماز کے لیے مسجد تک بھیجو، نماز کے لیے مسجد تک بھیجو، انہیں نماز کا عادی بناؤ۔ اگر وہ نہیں پڑھتے، اسلام کا حکم ہے کہ انہیں مار کر پڑھاؤ۔ اچھا، آپ یہ سوچتے ہوں گے چونکہ میں بحیثیت مولوی تقریر کر رہا ہوں تو میں کھیل پر کچھ نہیں کہوں گا۔ اپنے بچوں کو کھیلنے کا موقع بھی دو، انہیں کھیل سے روکو نہیں۔ کچھ وقت ہونا چاہیے جو بچوں کے لیے کھیل کے لیے مخصوص ہونا چاہیے۔ مکمل کھیلے تو بھی تکلیف ہے اور نہ کھیلے تو بھی تکلیف ہے۔ جو بچے بچپنے میں کھیلتے ہیں وہ بڑے ہو کر ذہین اور دانشمند ہوتے ہیں۔ اور اسلام کیا ہے؟ کنز العمال کی حدیث ہے، حبشیوں کے کچھ بچے کھیل رہے تھے، تیر چلانا، تلوار چلانا، لاٹھی چلانا۔ حضور آ کے کہتے ہیں، جب وہ رک گئے آقا کے ادب میں، کہا کھیلو کھیلو، تاکہ یہودی اور نصارہ کو پتا چلے کہ ہمارے مذہب کے اندر بہت آزادی ہے، ہمارے مذہب میں کشادگی ہے، ہمارے مذہب میں رہبانیت نہیں ہے۔ تو اپنے بچوں کو کھیلنے کا موقع دو جس سے ان کی نشو نما ہو۔ لیکن کیا کھیلیں؟ موبائل پر گیم نہیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کیا کھیلیں؟ کھیلنے کے لیے کچھ چاہیے، ایسا کھیل ہو جس سے جسم کی ورزش ہو، ایک مخصوص وقت کے لیے ہو۔ وہ وقت نماز کا نہ ہو، وہ وقت پڑھائی کا نہ ہو۔ میرے آقا علیہ السلام جب مدینہ منورہ ہجرت کر کے گئے تو آقا علیہ السلام اپنے بچپن میں 1 مہینہ مدینہ شریف میں رکے تھے ان کی امی کے ساتھ۔ تو سرکار نہروں کو بتاتے تھے، دیکھو یہ نہر ہے، یہاں میں تیراکی کیا کرتا تھا بچپن میں۔ کس عمر میں؟ 6 سال کی عمر میں۔ اپنے بچوں کو تیرنا سکھاؤ، اپنے بچوں کو دوڑنا سکھاؤ، اپنے بچوں کو جو اچھے کھیل اس زمانے میں رائج ہو، جس کی اسلام نے مخالفت نہ کی ہو، اس کی طرف آمادہ کرو۔ اس سے ذہن کی نشو نما ہوتی ہے اور بچوں کے اندر ایک ذہانت پیدا ہوتی ہے۔ دوڑنے والے بچے پھرتیلے ہوتے ہیں، بیٹھنے والے بچے سست ہوتے ہیں۔ ہمیں اپنے بچوں کو کھیلنے کا بھی موقع۔ کچھ گھر ایسے ہیں، اتنے شریف خاندان ہیں، وہ کسی کو کھیلنے ہی نہیں دیتے۔ میں کہتا ہوں شرافت رسول اللہ کے گھر سے بھی کسی کے گھر میں ہو سکتی ہے۔ ہر آدمی کو شرافت ملتی ہے تو وہ شریف بنتا ہے۔ شرافت کو میرے نبی کے قدم ملے ہیں تو اسے شرافت نصیب ہوئی ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم عام بچوں کی طرح حضور نہیں کھیلے، اس لیے کہ میرے آقا نبی تھے، سید الانبیاء تھے، حضور نے تیراکی کی، لیکن حسنین کریمین کو کھلایا ضرور۔ اور حضور علیہ السلام تو بچوں کو لے کر باغ میں پہنچتے تھے۔ توجہ ہے آپ کی، یہ ماں باپ کے لیے ہے۔ باغ میں پہنچتے تھے، بچوں سے دوڑ لگواتے تھے اور اس پر حضور انعام مقرر کرتے تھے۔ بچے جب دوڑتے ہوئے آتے، کوئی حضور کے سینے پہ گرتا، کوئی حضور کے پیٹ پہ گرتا، کوئی حضور کے پاس گرتا۔ یہ حضور علیہ السلام کا انداز تھا بچوں کے ساتھ۔ یہ انداز ہم بھی کریں۔ ایک مرتبہ میرے آقا کو اس طرح پیار کرتے بچوں سے کسی نے دیکھا، کہنے لگا یا رسول اللہ میرے تو بہت بچے ہیں، میں تو ایسی کوئی محبت نہیں کرتا۔ حضور فرماتے ہیں جو رحم نہیں کرتا اس پہ بھی رحم نہیں کیا جاتا۔ جاتے جاتے کچھ باتیں، بچوں کو ہمیشہ ڈانٹے نہیں۔ کچھ لوگ سوچتے ہیں ہم ماں باپ ہے تو ڈانٹتے ہی رہیں گے، نہیں۔ بچوں کی عزت نفس ہے، انہیں بار بار ڈانٹو گے تو وہ ڈانٹ کے عادی ہو جائیں گے۔ انہیں ڈانٹنا نہیں، اگر کبھی ڈانٹنا بھی تو بہت نرم اور اکیلے میں، کبھی مارنا بھی تنبیہ کرنے کے، لیکن چوٹ نہیں آنا چاہیے۔ سرکار فرماتے اللہ اس مرد پہ رحمت فرمائے جس نے اپنے گھر میں بچوں کو ڈرانے کے لیے کوڑا لٹکا کر کے رکھا۔ پہلے صحابہ کے گھروں میں کوڑے لٹکے ہوتے تھے اور جس کے گھر میں کوڑا ہوتا تھا لوگ سمجھ جاتے تھے یہاں بچے ہیں، اس لیے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ اس پر رحمت فرمائے جس نے اپنے بچوں کو ڈرانے کے لیے کوڑا رکھا ہو، یعنی وہ کوڑا ڈرانے کے لیے ہے، مارنے کے لیے نہیں۔ آقا فرماتے ہیں اپنی اولاد کا اکرام کرو، ان کا بھی احترام کرو، انہیں جب بولو تو اچھے سے بولو، انہیں اچھی انداز کی گفتگو کرو، وہ تم سے جیسے سنیں گے اسی طرح سے وہ بھی بولنا سیکھیں گے۔ یہ ہے اولاد کی تربیت کے حوالے سے۔ اور سب سے آخری بات یہ ہے کہ انہیں سب سکھاؤ، سب سے اہم چیز ہے انہیں ادب سکھاؤ۔ اگر آپ نے زیور ادب اپنی اولاد کو دیا آپ نے سب کچھ دے دیا، اس لیے کہ با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔